जो आपको देख के प्रोडक्ट ऑफ द प्रोडक्ट बनता है। और तीसरा बड़ा फायदा ये, हम खुश तो सब खुश, सब खुश तो हम खुश। कहने का मकसद ये है कि सिर्फ सेहत ही नहीं, फाइनेंशियल फ्रीडम भी आपको इस प्लेटफॉर्म से मिलती है। अब कौन से ऐसे वो काम है जो ज्ञान ब्रह्मा करता है? मैं मोटी मोटी बातें बताऊंगी, क्योंकि ज्ञान ब्रह्मा पे तो किताबें लिख दी गई और 1 घंटा क्या 10 दिन भी उस पर बोला जाए तो उसका काम वापस खत्म नहीं हो। पहली बात, एंटी इंफ्लेमेटरी। व्हाट इज इंफ्लेमेशन? सूजन, वरम। दुनिया में कोई भी खलिया जो अल्लाह ने पैदा किया, जब वो लड़ता है या बीमार होता है तो पहली चीज जो उसको कन्फ्रंट करती है वो है सूजन। अभी आप अपनी उंगली से यहाँ से नाखून से लकीर खींचो, पहले एक लाइन बनेगी, उसके बाद वो सुर्ख होगी, उसके बाद उसमें खुजली शुरू हो जाएगी। ये है इन्फ्लेमेशन। अब अगर इस जगह कोई बैक्टीरिया बैठ गया तो हो गया वो इन्फेक्शन। तो हर बीमारी की जड़ में इन्फ्लेमेशन मौजूद है और गैनोडर्मा एंटी इन्फ्लेमेटरी। समझ आई? और जब इन्फ्लेमेशन है तो दर्द है, और दर्द है तो फिर उसके लिए दवा लेनी पड़ेगी। तो जब वो इन्फ्लेमेशन को कम कर रहा है तो इसका मतलब दर्द को कम करेगा, इसका मतलब सूजन को कम करेगा। अगर जोड़ में सूजन है तो जोड़ की सूजन कम है, अगर आसाब में सूजन है तो उसकी सूजन कम है, ब्रेन में सूजन है तो उसकी सूजन कम है, तो आप तमाम बीमारियों से बच गए। आर्थराइटिस, अल्जाइमर, कार्डियक, लिवर, यानी पूरी जिस्म में कहीं पे भी सूजन अगर शुरू होती है और आप मुस्तकिल सही मिकदार में इस्तेमाल कर रहे हैं तो आपकी दवा की जरूरत कम हो जाती है। फिर सबसे बड़ी बात ये, सिक्योर दवा। आप पैरासिटामोल भी लें तो आपके जिस्म में एक चैलेंज आ जाता है। उस जिस्म में उस केमिकल की अच्छी चीजें तो ले लेती है, पेन कम हो जाएगा, लेकिन जब वो दवा टूटती है तो जाके जिगर पे इफेक्ट करती है। अगर पानी आपने कम पिया तो कहीं ना कहीं आपकी किडनी पे भी इफेक्ट होता है, और अगर चने की तरह पैराडोल खाई तो आपका लिवर फेल हो जाता है, एंड दैट बिकम द कॉज ऑफ डेथ। तो सिर्फ पैराडोल भी इतनी गंभीर मुश्किल रख सकती है, और ये वो नेचुरल पेन किलर है जिसका कोई साइड इफेक्ट नहीं है। उल्टा ये लिवर को भी साफ कर देता है। किस तरह काम करता है? सफाई करेगा। एक दिन अगर आपके मोहल्ले में काम करने में सफाई वाला नहीं आता तो एक दिन किचन ब्लॉक हो जाता है, क्या होता है? 2 दिन के बाद आप वो बाथरूम में घुसेंगे नहीं, इतना बुरा टॉक्सिक इफेक्ट आएगा। तो जो चीज आपके जिस्म की सफाई करे, आपके जिस्म को सेहत दे और आपके जिस्म को रिपेयर करे, उससे बेहतरीन डॉक्टर तो कोई नहीं हो सकता। नहीं है? तो जहां पर सूजन खत्म की, दर्द खत्म किया, वहीं से उसकी डॉक्टरी शुरू हो गई। उसके बाद सबसे बड़ी चीज जो आपको जिंदा रखे हुए, आपका ये पंप, आपका दिल जो खून पहुंचा है, उसको भी तो ताकत चाहिए। वो अगर ताकत नहीं देगा तो काम कैसे करेगा? तो कार्डियो प्रोटेक्टिव, दिल की प्रोटेक्शन, दिमाग की प्रोटेक्शन। कैंसर के बारे में 1977 में आ गया कि गैनोडर्मा के अंदर कैंसर को ग्रो करने की कैपेसिटी को बंद करने की सलाहियत है। उसका खून की मिकदार कम कर देता है, ट्यूमर मास कम हो जाता है, और इसी तरह उसके ऊपर दवाएं काम कर सकती हैं और ये खुद ट्यूमर मास को रिड्यूस कर देता है। तो न सिर्फ रोकना, बढ़ने नहीं देना, फिर उसको मार देना और फिर उसको दोबारा नहीं होने देना, ये सारे काम गैनोडर्मा कर सकता है। इसलिए इसको कहा गया कि इट हैज गॉट एन एंटी कैंसर इफेक्ट। एलर्जीज, आज हवा, पानी, हर चीज से आपको एलर्जी है, हर एक चीज में मिलावट है। तो जो दवाएं बाजार में आई वो जरूरी है, आपको जिंदा रहना है तो एलर्जी के खिलाफ लड़ना होगा। अपने बॉडी में जो आपके एंटी एलर्जिक फिनोमेना है, मास्ट सेल्स जो WBC हैं, उनके अंदर प्रॉपर्टी है एलर्जी के खिलाफ लड़ने की, उनके ऊपर काम करके गैनोडर्मा खुद बॉडी के थ्रू आपकी एलर्जीज को कम करता है। इसलिए उसके अंदर एंटी एलर्जिक प्रॉपर्टी जो कंपेयर की गई लेनोस्टैटिन रिंग C8 की प्रोडक्शन की वजह से, जिसने इम्यून सिस्टम पे कुव्वत मुदाफियत को मजबूत करके आपके डिफेंस को ताकत देगी। ठीक है, तो ये यूजफुल है हर एलर्जी में, चाहे आप लगाएं या खाएं, जिस तरीके से भी ये एलर्जी को कम करने में मदद देता है। फिर आइए सोच, कौन सी दवा है जो सोच बदलती है?
کوئی دوا ہے؟ میں نے تو نہیں پڑھی. جتنی بھی اینٹی سائیکوٹک ڈرگس ہیں, جتنی بھی سائیکولوجیکل بیلنسنگ ڈرگس ہیں, وہ سائیکیٹرسٹ سائیکالوجسٹ کاؤنسلنگ کرتے ہیں, وہ صرف وقتی اور اپنے سائڈ افیکٹس رکھتی ہے. ٹھیک ہے, لیکن گینوڈرما کا استعمال جب برین کے اوپر ہوتا ہے تو آپ کو سکون ڈی اسٹریس کرتا ہے. جب اینٹی اسٹریس ایلیمنٹ آپ کی باڈی میں آتا ہے تو آپ کو دواؤں کی ضرورت نہیں ہوتی, آپ ایک اچھی شخصیت کے مالک بن جاتے ہیں. ڈپریشن ختم ہو جاتا ہے, سوچ کی خرابی بہتر ہو جاتی ہے, اور جب ڈپریشن اور مطمئن انسان بہتر ہوگا تو ایک اچھا انسان بھی ہوگا, کام بھی کر سکے گا, اپنے لیے بھی کام کر سکے گا, دوسروں کے لیے بھی کام کر سکے گا. تو دماغ کا صحیح ہونا اور اس کا صحیح استعمال کرنا بھی صحت مند کی علامت ہے. اس کے ساتھ ساتھ شوگر, بلڈ پریشر, یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ انسان کو نارمل رکھتی ہے. اب جو بھی چیز آپ کھا رہے ہیں وہ شوگر میں کنورٹ ہو رہی ہے, تو کیا ہر سے ڈائبٹیز ہے؟ نہیں, لیکن جب وہ شوگر باڈی میں جا کے صحیح جگہ استعمال نہیں ہو یا زیادہ مقدار میں چلی جائے تو باڈی کیا کرے؟ باڈی یہ کرے گی بھائی اس زیادہ مقدار کو یا تو جمع کر لے گی یا پھر اس کے خون میں بڑھا دے گی. جب خون میں پڑے گی تو آپ کو ڈائبٹیز کہلائے گا, اور اگر جمع ہو جائے گی تو وزن بڑھنا شروع ہو جائے گا, میری طرح دبلے ہونے گے آپ. لیکن جو چیزیں اس کو کنٹرول کرتی ہیں, شوگر کے کام کو, کھانے کے استعمال کو جو چیز کنٹرول کرتی ہے وہ انسولین, اور گینوڈرما اس انسولین کو کنٹرول کرتا ہے. This is how جو چیز آپ کے جسم میں زیادہ ہے, جیسے میں نے کہا اس کا کام ہے صفائی کا, اس کا کام ہے توڑ کے چیزوں کو اپنے باڈی کو اپنے صحیح لیول پہ لے کے آنا. گلائسیمک کنٹرول ہم اس کو کہتے ہیں. پینکریاٹ کا بلڈ فلو بڑھتا ہے, ڈائبٹیز کی کمپلیکیشن بچتی ہیں, ڈائبٹیز کی دواؤں کا استعمال کم ہوتا ہے, اور اکثر دیکھا گیا کہ دوا بھی ڈاکٹرز بند کر دیتے ہیں اگر آپ نے صحیح مقدار میں گینوڈرما کا استعمال کیا. پھر آئیے آپ جگر پہ. سب سے بڑا سافٹ ویئر آپ کا جو ہے باڈی میں اللہ نے دیا ویئر ہاؤس, وہ ہے آپ کا جگر. اس جگر کے بہت سارے فائدے ہیں. وہ کہتے ہیں یہ آدمی بڑا مضبوط ہے, اس کا جگر بہت بڑا ہے. ہم لوگ عام الفاظ میں استعمال کرتے ہیں. اس کا مطلب یہ کہ پوری باڈی کا اسٹریس جو ہے وہ لیور دیتا ہے. جو چیز صحیح نہیں ہے وہ بھی وہاں جا رہی ہے گاربیج, جو چیز صحیح ہے زیادہ ہے وہ بھی وہاں جا رہی ہے, جو دوا آپ کھا رہے ہیں وہ وہاں ٹوٹ رہی ہے. تو کتنا مضبوط اللہ نے یہ آرگن بنایا ہوگا, اور اس کی صحت کو صحیح رکھنا آپ کی ذمہ داری. آپ کے اندر غذا میں ایسی چیزیں داخل ہونی چاہیے جو اس ویئر ہاؤس کو حفاظت کر سکے. تو لیور کی پروٹیکشن گینوڈرما سے, کڈنی کی پروٹیکشن گینوڈرما سے, برین کی پروٹیکشن گینوڈرما سے, اور ریپروڈکٹیو ہیلتھ آپ کا جیسا دوسرا بنانے کے لیے, مدد کرنے کے لیے گینوڈرما. ٹھیک ہے, تو ہر سیل کی ریپیئر, گروتھ, اور سب سے بڑھ کر جو چیز آپ کو ٹھیک رکھے ہوئے ہے آپ کی وائٹیلٹی کو, وہ خون کی شریانیں, خون کا وہ نظام جو آپ کے ہر جسم کے ہر سیل کو خون دے رہا ہے, اس خون کے ذریعے کھانا جا رہا ہے, اس خون کے ذریعے ہارمونز جا رہے ہیں, اس خون کے ذریعے خراب چیزیں باہر نکل رہی ہیں. ان سب چیزوں کو توازن چاہیے, بیلنس چاہیے. یہ نہیں کہ 2 آ رہے ہیں اور 4 جا رہے ہیں. اب جیسے یہاں 2-4 جا رہے ہیں, 2-4 واپس آ رہے ہیں, ایسا نہیں. جتنے جا رہے ہیں اتنے آ رہے ہیں. اگر یہ بیلنس رہے گا تو اندرونی ماحول بہتر رہے گا. تو اس بیلنس کو بیلنس رکھنے کے لیے کیا کرنا چاہیے, اور وائٹلٹی کو وائٹل بنانے کے لیے گینوڈرما چاہیے, طاقت کی استعمال کے لیے گینوڈرما چاہیے, اور صحیح استعمال کے لیے آپ کی وہ پازیٹیو سوچ چاہیے کہ ہاں مجھے گینوڈرما چاہیے. ٹھیک ہے, تو ڈاکٹر دن کہتے ہیں کہ گینوڈرما خود کچھ نہیں کرتا. گینوڈرما آپ کی باڈی کو ایز اے لیڈر, ایز اے ٹیچر, ایز اے گائیڈ آپ کے سیلز کو گائیڈ کرتا ہے کہ ہاں بھائی آپ تمہیں یہ کام کرنا ہے. تو کوئی یہ نہیں کہہ سکتا کہ گینوڈرما دوا ہے. گینوڈرما ایک ایسا فلسفہ ہے, ایک ایسی طاقت ہے جو سیلز کو صحیح راستہ دکھاتا ہے, ایک ماں کی طرح, ایک ٹیچر کی طرح, کہ آپ کو غلط ہونے سے بچائے گا.
क्योंकि अगर आप ना चाहते हुए भी आपने साबुन से मुंह धो लिया गैनोजी से और टूथपेस्ट कर लिया, तो कहीं ना कहीं आपने अपने मुंह के और अपने दांतों की हिफाजत कर डाली ना चाहते हुए भी। तो ये सोच डॉक्टर लिन की कि गैनोडर्मा को बगैर याद रखे कैसे इस्तेमाल किया जाए। कहा कि चलो इसको रोजमर्रा चीजों में डाल देते हैं, ये तो काम करते हैं ना, स्वास्थ्य सफाई करते हैं, तो सफाई की उन चीजों में डाल दो जिसमें सोप, शैम्पू, टूथपेस्ट, ऑयल, बॉडी लोशन। तो ये वो चीजें आपको इस्तेमाल ही करनी है, आप भूल जाएंगे कि आप किसी पुलिस वाले को लेके आ रहे हैं। तो ये वो होते हैं जो आपकी हिफाजत करते हैं और इस हिफाजत से आपको नहीं पता चलेगा, सामने वाला आपको बताएगा कि आपकी शाइनिंग स्किन क्यों नजर आ रही है, उनका क्या कर रहा है भाई, गैनोडर्मा इस्तेमाल कर रहा है। शाइनिंग स्किन, गैनोडर्मा, शाइनिंग स्किन मतलब है गैनोडर्मा। So this is what Dr. Lim's vision, beauty of vision, कि हर घर तक ऐसे भी प्रोडक्ट्स पहुंच जाएं कि वो उनके जिस्मों का हिस्सा बन के उनको एक मजबूत फौज फराहम कर सके जो अंदर के इंटरेस्टों से लड़ सके। चाहे वो बीमारी हो, चाहे वो जेनेटिक्स हो, चाहे वो आपकी खराब आदतें हो, चाहे वो आपके गलत प्रोफेशन हो। तुम्हें एलर्जी है डस्ट से और तुम्हारा काम ही मिट्टी के अंदर है, कब तक नहीं करोगे काम, खाओगे कहाँ से? डॉक्टर कहते हैं जगह बदल लो, वहाँ मिट्टी है वहाँ जाओ जहाँ मिट्टी नहीं है, तो क्या गारंटी वहाँ मेरे लिए काम रखा हुआ है? तो क्यों ना मैं अपने आप को ठीक कर लूँ कि मैं मिट्टी से होने से भी मैं उसकी खराबी से बच जाऊँ। ये काम गैनोडर्मा करता हूँ। तो दिस इज हाउ यू नो द इम्पोर्टेंस ऑफ गैनोडर्मा एंड वी कैन फाइट विद द डिजीज। When you are uneasy, you are diseased. When you have disease, you are sick. When you are sick, you are not well. When you are not well, you don't want to live sometimes. क्योंकि भाई आप अपनी बीमारी से थक के को खुशी कर देते हो। तो wellness is a blessing. Not everybody can have it. It's your blessing of your mind if you go for wellness rather than to take an insurance card. कि चलो जाए इंश्योरेंस का पैसा है चलो जाके डॉक्टर को दिखा लेते हैं। इंश्योरेंस which gives you a premium when you are alive. इंश्योरेंस लेते हो क्या होता है? हर महीने हर साल देते हो पैसा, कौन फायदा उठाता है? बच्चे और बच्चों के बच्चे। अब तो पैसे देके निकल दिए, इंतजार कर रहे हैं कब बाबा जाए और पैसे मिले इंश्योरेंस के। This is true. This is true. But ये वो इंश्योरेंस पॉलिसी है जिसपे बाबा जाते भी नहीं, एजिंग प्रोसेस बढ़ा और बाबा भी खुश और बच्चे भी खुश, क्योंकि legacy runs in the family. Everybody get the benefit of health, wealth and happiness. क्यों? क्योंकि आपने उनका मुस्तकबिल बना दिया, जो आप आज खुद हैं आप वही अपने बच्चों को दे सकते हैं। अब आइए दूसरे पिलर, गैनोडर्मा आपको कैसे मिलता है? गैनोडर्मा आपको कॉफी में मिलेगा, गैनोडर्मा आपको टूथपेस्ट में मिलेगा, गैनोडर्मा आपको शैम्पू में, ऑयल में, कोकोसी में, यानी बॉडी फोम में, कैसे भी स्किन से वो टकरा जाए आपको हिफाजत करता है। दूसरा पिलर जो हमारा है वो है स्पाइरुलिना, क्वीन ऑफ रिएक्शन। द किंग ऑफ रिएक्शन इज गैनोडर्मा, द क्वीन ऑफ रिएक्शन इज स्पाइरुलिना। स्पाइरुलिना क्या है? आप जब पैदा भी नहीं हुए थे जब अल्लाह ने स्पाइरुलिना को उतारा, हजारों साल पहले जब जमीन आपका गोला थी, जब अल्लाह ने उसे खुश्क किया तो वो क्रैक्स पड़े, उस क्रैक्स के अंदर जो पानी था उसके ऊपर ये ब्लू ग्रीन एल्गी अल्लाह ने दी, और ये ब्लू ग्रीन एल्गी वाज नेम्ड एज स्पाइरुलिना, क्योंकि स्पाइरल शेप की एल्गी, डार्विन जिनको मैं बहुत ज्यादा पसंद नहीं करती, उन्होंने इसका नाम स्पाइरुलिना रखा। कूजे में दरिया बंद किया, सुपर फूड ऑफ द वर्ल्ड, सुपर फूड ऑफ द सेंचुरी, with everything what you need is in food is there in spirulina. जो चीज इस जिस्म को चाहिए जिंदा रहने के लिए, लड़ने के लिए, डिजीजेस के खिलाफ, वायरसेस के खिलाफ, बैक्टीरिया के खिलाफ, वो आपको स्पाइरुलिना में मिलती है। तो मिनरल्स मिल गए, एसेंशियल अमीनो एसिड मिल गए, ग्रीन ब्लड, ग्रीन ब्लड हीमोग्लोबिन का दूसरा नाम स्पाइरुलिना। अगर खून की कमी को खत्म करना है तो स्पाइरुलिना का इस्तेमाल करें। कार्बोहाइड्रेट नॉमिनल, ज्यादा विटामिन एंड प्रोटीन्स और थोड़ा सा फैट जो जिंदगी के लिए जरूरी है।
کیا کرتا ہے؟ آپ کو انرجی دیتا ہے. کیا کرتا ہے کہ آپ کو ریزسٹنس دیتا ہے, پرفارمنس دیتا ہے, وائرس کے خلاف کام کرتا ہے, اور سب سے بڑھ کر آپ کی جسم کی بلڈنگ بلاک, جو کہ کچھ آپ نظر آ جاؤ نا پروٹین کی وجہ سے. آپ کی کھال, آپ کے بال, آپ کے دانت, آپ کی زبان, آپ کے ہارمونز, آپ کا گوشت, سب پروٹینز ہے. تو آپ کو جب پروٹین گھر میں اتنا اچھا ملا ہو تو آپ گوشت ڈالیں کہ وہ اجناس چلیں جن میں پروٹینز ہیں. ضرورت ہی نہیں ہے. آپ اگر 10-12 گولیاں ایک وقت میں کھاتے ہو, 3 دفعہ کھاتے ہو, ایسٹروناٹس کھاتے ہیں, چاند پہ جو لوگ جاتے ہیں وہ کھانے کی جگہ اس کارے میں استعمال کرتے ہیں. اور کیسے بڑا ہونا چاہیے. یہ WHO اور USFDA نے اپروو کیا, اس کو کوئی سائنٹیفک ڈر نہیں آپ کو کہ آپ کیا کھا رہے ہیں وہ غلط ہو سکتا ہے. کس نے کلٹیویٹ کیا, کیسے کلٹیویٹ کیا, یہ امپورٹنٹ ہے. ڈیکسن گینوڈرما پروون سائنٹیفکلی سیف پروڈکشن, اس کے اندر کوئی کنٹامینیشن نہیں, کوئی اس کے اندر پریزرویشن نہیں, اور ہر دفعہ جب اسوائنر آتا ہے اس بلاک کو بھی چیک کر کے آپ کو بیچا جاتا ہے. تو کسی قسم کی کوئی خوف کی ضرورت ہی نہیں ہے. 1 گرام آف اسپائرولنا یا 1 kg آف اسپائرولنا برابر ہے 1000 kg آف اسالٹڈ ویجیٹیبلس. تو آپ اندازہ لگائیے کہ کوزے میں دریا صحیح بن رہا ہے. تو یہ تمام وہ چیزیں جو آپ کو جانتے ہیں تو آپ لڑ جائیں گے کسی بھی ڈاکٹر سے, آپ کا جسم لڑ جائے گا کسی بھی بیماری سے. طاقت چاہے وہ ماں کے پیٹ میں بچے کو دینی ہو, یا ماں بننے کے لیے, باپ بننے کے لیے, یا بیماری سے لڑنے کے لیے, عمر کے اس حصے میں جا کے جب بھوک مر جاتی ہے